अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम यार मन तुर्की में खुश आमदीद। और आज का प्रोग्राम इंतहाई स्पेशल प्रोग्राम है। और आपको याद होगा कि 2.5 माह कबल अर्तुगरुल गाजी टर्किश ड्रामे का कलीदी किरदार जो है एंगन अल्तान पाकिस्तान पहुंचा। और पाकिस्तानियों की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा कि वो पाकिस्तान आया और पाकिस्तानियों से उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस में मोहब्बत का इजहार भी किया। वो सारा मामला 2.5 माह बाद कोलैप्स हो गया और इस सारे ड्रामे का ड्रॉप सीन हुआ। और इस वक्त जो है वो पूरी पाकिस्तानी कौम हक़ाइक़ जानना चाह रही है। ख़ास तौर पर पाकिस्तानी जो टर्की में मुकीम हैं वो इस तरह का और परेशानी का शिकार हैं कि ये पाकिस्तान पर एक बदनुमा धब्बा लगा दिया गया। इतना बड़ा फ्रॉड करके एक सेलिब्रिटी के साथ इस तरह बिहेव करके और उसको एक मुआहदे के तहत बुलवा के उसके बाद उसके साथ फ्रॉड करना काशिफ ज़मीर को ये ज़ेब नहीं देता था, लेकिन उसने ये किया। और जब फ्रॉड के मामला तकरीबन 2 माह पहले मैंने ये काशिफ ज़मीर के बैंक अकाउंट टोबा टैक्सिंग वाले और जो मामला थे वो उस पर मैंने अपने चैनल में एक ब्रीफ दिया था। उसके बाद बहुत सारी तनकीद का भी सामना किया मैंने। और लोगों ने कहा कि एंगन आल्तन या डॉक्टर फुरकान हमीद जो हैं वो अगर कोई इस मामले में सबूत या कोई बयान दें तो वो मानेंगे, वरना ये सब क्या सराइयाँ। और काशिफ ज़मीर की जो शोहरत की वजह है उससे लोग अनाइड होके या उससे जेलस होके इस तरह के मामलात कर रहे हैं। तो आज 2.5 माह बाद वो सारा पंडोरा बॉक्स खुल चुका है और काशिफ ज़मीर जो है उसका फ्रॉड मंजर आम पर बिल्कुल उसी तरह आया जिस तरह कि इसने फ्रॉड किया था। अब जब काशिफ ज़मीर का फ्रॉड मंजर आम पर आया तो काशिफ ज़मीर ने ना सिर्फ एंगन आल्तान पर कुछ इल्ज़ामात लगाए कि वो पाकिस्तानियों से मिलना नहीं चाहता था, वो दूर रहता था, लोगों की लाइन लगी रही, बल्कि डॉक्टर फुरकान हमीद जो कि गुज़श्ता 30 साल से पाकिस्तान की नुमाइंदगी टर्की में करते हैं, वो इंटरप्रेटर भी हैं तैयब उर्दवान के, वो जंग अखबार में जियो से भी मुंसलिक हैं और कॉलम भी लिखते हैं, वो TRT में यहाँ उर्दू ट्रांसमिशन के हेड भी हैं। उन पर भी संगीन किस्म के इल्ज़ामात लगाए और ये इल्ज़ामात जो हैं ये काशिफ ज़मीर की फ्रस्ट्रेशन को ज़ाहिर करते हैं। लेकिन इसके बावजूद इन इल्ज़ामात का क्लियर होना बड़ा ज़रूरी है। और ये किस तरह काशिफ ज़मीर एंगन आल्तान के पास पहुंचा और किस तरह ये सारा मुआहिदा हुआ और इसका ड्रॉप सीन किस तरह हुआ, ये सब तफसीलात से, क्योंकि एनी शाहिद हैं डॉक्टर फुरकान हमीद, उनसे हम जानेंगे कि ये सारा मामला कैसे स्टार्ट हुआ और ड्रॉप सीन कैसे हुआ। और आज इस प्रोग्राम में हम ये भी डॉक्टर फुरकान हमीद को उन्हीं के यार मन तुर्की प्रोग्राम में मेहमान के तौर पर इसलिए ले रहे हैं कि हम उनसे पूछेंगे कि जो काशिफ ज़मीर उन पर इल्ज़ामात लगा रहा है उनमें कितनी हकीकत है और कितना अफसाना है और वो इल्ज़ामात डॉक्टर साहब पर क्यों लगा रहा है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, आपके प्रोग्राम यार मन तुर्की में खुश आमदीद। वालेकुम सलाम, शुक्रिया बहुत बहुत जनाब। आज आप मेज़बानी के फ़राइज़ अदा कर रहे हैं यार मन तुर्की में, जी शुक्रिया। जी डॉक्टर साहब, आप आज के इस प्रोग्राम में सबसे पहले ये बताइए कि आपने बहुत अच्छा एक इवेंट ऑर्गेनाइज़ किया लाहौर एंगन आल्तान को ले जाके और तुर्किश ड्रामे के मशहूर किरदार को वहाँ पर पाकिस्तानी अवाम में पाके पाकिस्तानी अवाम बड़ी खुश हुई। तो हम इस सारे ड्रॉप सीन के बाद सब पाकिस्तानी कौम इज़्तिराब का शिकार हैं और ज़हनी कोफ्त हो रही है कि ये हुआ क्या, उसके साथ फ्रॉड नहीं होना चाहिए था। तो क्या काशिफ ज़मीर पहले से आपसे आशना था और इसने राब्ता किस तरह किया आपसे इस सारे मुआहदे के लिए, इस एंगन अल्तान को पाकिस्तान बुलवाने के लिए? हाँ जी, मैं रामे साहब आपको ये बताता जाऊँ कि जब मैंने अपने YouTube चैनल यार मन तुर्की पर और जो PTV ने भी पेश किया था अर्तुगरुल गाजी के हीरो एंगन आल्तान का इंटरव्यू, उसके बाद से मुसलसल काशिफ ज़मीर ने मेरे से फेसबुक के जरिए राब्ता कायम करना शुरू कर दिया। शुरू में मैंने कोई इसकी परवाह नहीं की थी, कोई ज़्यादा लिफ्ट नहीं करवाई थी, ठीक है। बाकी लोग भी काफ़ी, उन दिनों में काफ़ी मैसेजेस आ रहे थे, इसकी तरफ से मैसेजेस आ रहे थे, लेकिन ये मैंने देखा कि बाकी लोगों ने मैसेज वक्त के साथ साथ कम होते चले गए, लेकिन
काशिफ ज़मीर के मैसेज मुसलसल रेगुलर आते रहे और हमेशा ये कहते जब आप पाकिस्तान आए तो आप मेरे से जरूर जी मिलिएगा, बिल्कुल। मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ, आप मुझे आपसे दिली मोहब्बत है, ये है वो है, ये मुसलसल जो है कहता जा रहा था। तो मैंने कहा अच्छा ठीक है, जब मैं पाकिस्तान आऊँगा तो डेफिनेटली आपको बताऊंगा, आप मिल सकते हैं। अगर लाहौर आना हुआ तो आइए, बल्कि इवन इसने मेरे पास एक ऑडियो पैगाम भी, इसने ये भी कहा हुआ आप लाहौर आए, मैं बहुत मालदार हूँ, ये है वो है, मेरे हमारे प्लॉट्स प्रॉपर्टी डीलर है हमारे, जो बड़ा कुछ है, ये है, आपको मैं गिफ्ट भी करूंगा, ये एक प्लॉट जो है वो मैं कहने मुझे को मैं, क्योंकि मैं पाकिस्तान में रहता ही नहीं, मुझे जरूरत नहीं, ये मेरे ऑडियो में भी मैंने कहने शुक्रिया बहुत बहुत छोड़ दिया था मैंने। दूसरा मेरे भाई आपने ना, मैं कह रहा था कि आप पाकिस्तान चले, अब इसलिए जब हम इंशाल्लाह ये सारी डील वगैरह ओके हो जाएगी, फिर ये जब आएगा ना पाकिस्तान भी, तो मैं कह रहा हूँ कि आप इसके साथ आएँ। तो वो जो आपको मैंने कहा था कि आपके लिए एक मैं प्लॉट अब गिफ्ट करूँगा अपनी सोसाइटी में, तो उसके लिए भी आपको एक दफ़ा आना होगा ना, ताकि वो आपके नाम पे भी ट्रांसफ़र हो जाए इधर। तो ये भी मेरा भाई, मैं तो कहता हूँ इसके साथ ही आप आएँ फिर पाकिस्तान। लेकिन फिर जब मैं पाकिस्तान गया, मुसलसल पाकिस्तान भी, इसने को मैंने फेसबुक का अपना लोकल नंबर लगा दिया, तो इसने उससे रब्ता कायम करना शुरू कर, इस लोकल नंबर के जरिए, जी भाईजान आप आए, ये मैं आपसे मिलना चाहता हूँ, ये है। तो ये मैं आपको बता दूं अपने नाजरीन को कि मैं पाकिस्तान गया था, मेरी सिस्टर की डेथ हो गई थी, तो इसलिए मैंने कहा मैं अब मिलना नहीं चाहता, जब नेक्स्ट आऊँगा तो मिलूंगा। नहीं भाईजान, मैं अफसोस करना चाहता हूँ, मैं आपके पास आना चाहता हूँ, आप मुझे आधा घंटा दे दें, 15 मिनट दे दें, 20 मिनट दे दें, ताकि आपसे मैं मिल सकूं, आपका बहुत बड़ा फैन हूँ। तो मैंने कहा अच्छा ठीक है, मेरे तकरीबन 20 दिन के लिए मैं वहां पे ठहरा था, फिर मैंने वहां पर जो है से कहा ठीक है, आखिरी दिन में या 1 या 2 दिन रहते थे, मैंने कहा ठीक है आप आ जाएं, आपसे मैं, अच्छा भाईजान मुझे बता दें, मैं क्योंकि लाहौर से आ रहा हूँ, यू नो आप मुझे मिलने, मैंने कहा ठीक है, जब मैं आपको कह रहा हूँ तो आप आ जाएं। फिर ये लाहौर से स्पेशली मुझे मिलने इस्लामाबाद आया था, तो इस्लामाबाद में एक होटल में जो है इससे मुलाकात हुई, तकरीबन जी 10 से 15 मिनट मुलाकात रही, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था। मैंने कहा ठीक है, देखिए आप आए हैं तो सिर्फ मैंने आपके लिए 10 मिनट निकाले, वरना घर में लोग आ रहे हैं, सो के लिए आ रहे हैं, अफसोस करने आ रहे हैं, तो मैं ज्यादा आपके पास डर नहीं भाईजान, आप खाना खा के जाएं या डिनर है ये वो। तो मैंने कहा नहीं, मैं डिनर विनर के लिए तो आया नहीं, मैं तो सिर्फ आपसे मिलने के लिए आया था, तो अब मैं मिल लिया हूँ, मुझे 15 मिनट अब आप दे दिए हैं, अब नेक्स्ट जब आया तो फिर इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी। ये थी मेरी इससे पहली मुलाकात। जी डॉक्टर साहब, आप माशाल्लाह आप एक बहुत ही मंजे हुए जर्नलिस्ट भी हैं, आपने बड़ी बड़ी शख्सियात के साथ बहुत अच्छा वक्त गुजारा। 30 साल से आप टर्की में रहे और तैयब उर्दवान के आप बड़े करीबी साथियों में से गर्दाने जाते, तो ये आपने किस तरह काशिफ ज़मीर पर भरोसा कर लिया, आपने किस तरीके से उस पर इतना इत्मीनान कर लिया, जबकि जो है वो आपके जानने वाला भी नहीं था, आपसे पहली मर्तबा आपको मिला था। तो क्या किसी शख्सियत, किसी अहम शख्सियत ने आपको मजबूर किया इसको एंगन अल्तान के साथ मुआहिदा करने पर मदद करने के लिए, या आपको पाकिस्तान से किसी अहम शख्सियत ने फोर्स किया कि वो ये उसका करीबी साथी है तो इसको मदद की जाए और एंगन अल्तान के साथ किसी मुआहदे की शक्ल में या पाकिस्तान विजिट के लिए उसे आपके ज़रिए कायल किया जाए? हाँ जी हाँ, मैं गुज़श्ता 30 साल से तुर्की में मुकीम हूँ, और मैं जब से टर्की आया हूँ, पहले शुरू में मैं जो APP के लिए रिपोर्टिंग किया करता था, फिर मैंने जंग और जियो के लिए रिपोर्टिंग शुरू कर दी, मैं TRT उर्दू में, तो मैं तवील अरसे से काम कर रहा हूँ, और मैंने पाकिस्तान में जितनी भी खबरें भिजवाई आज 30 साल के अरसे के दौरान, वो सारी 100% जो है वो करेक्ट होती रही हैं। हमेशा जो है मुझे तारीफें की जाती रही कि आपकी खबरें जो हैं वो बाकी लोगों के मुकाबले में बिल्कुल सही, 100% सही होती है। आपने देखा होगा कि जब रजब तैयब एर्दोआन का हुकूमत का तख्ता उठने के बारे में भी खबरें शाया की जा रही थी, वीडियो पर पेश की जा रही थी, चैनल मुख्तलिफ TV चैनल पर पेश की जा रही थी। मैं वाइट TV का नुमाइंदा जिसने 100% सही खबरें भिजवाई थी, बाकी सब ने जो है वो तख्ता उलंड के बारे में, रजब तैयब एर्दोआन का बस खत्म हो गया, आखिरी दिन ये है वो है, और मैंने कहा कि नहीं, रजब तैयब एर्दोआन सर्वाइव कर रहे हैं, और वो देख लिया आपने, उन्होंने सर्वाइव किया और वो 100% सही साबित हुआ। इससे कल भी मैंने रजब तैयब एर्दोआन के जो
انتخابات کے بارے میں بھی جتنی بھی پیشن گوئیاں کی تھی وہ بھی 100% صحیح ثابت. ان کے بارے میں جو بھی خبریں تھیں میں نے کالم میں آپ نے دیکھا ہوگا 100% صحیح خبریں لکھی ہیں, کالم لکھی ہیں. آج تک کسی نے اس پہ کوئی جسے کہتے تنقید نہیں کی, کسی نے یہ نہیں کہا کہ ہاں جی غلط ہے, یہ ہے وہ ہے. ہاں جہاں تک یہ تعلق ہے کہ میں یہاں پر ترکی میں تقریباً 30 سال سے ہوں, تو ظاہر ہے میرے باقی لوگوں سے بھی رابطے ہوتے رہے, سب سے رابطے ہوتے رہے, لیکن میں نے اپنے کام سے کام رکھا ہمیشہ. کاشف ضمیر نے, جو میں نے پہلے عرض کر چکا, اس نے فیس بک کی وجہ سے پہلے فیس بک کے ذریعے میرے سے رابطہ کیا, جب پاکستان گیا پھر وہاں سے رابطہ کیا. اس نے پھر جب فیس بک پہ مجھے کہ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں, یہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں. پھر اس نے کہا کہ میرے گورنر صاحب جو ہے وہ میرے انکل ہیں, وہ بھی آپ کو جو ہے پاکستان میں دیکھنا چاہتے ہیں. میں آج کل چھٹیوں پہ جا رہا ہوں, اگر آپ جب پاکستان آئیں تو چھٹیوں میں ہم کٹھی چھٹیاں گزاریں گے. گورنر صاحب کے وہاں پہ مری میں جو ہے ایک وہاں پہ اپنا بڑا اچھا رہنے کا رہائشی بندوبست ہے. آپ بھی آئیں, آپ ہمارے ساتھ چھٹیاں گزاریں. یہ آڈیو میسج بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں. میری برتھ ڈے آ رہی ہے نا, تو اس لیے پھر گورنر صاحب نے کہا کہ چلو سارے میری طرف سے آپ کو ٹریٹ ہے ادھر نا مری میں, تو ادھر ہی بس ابھی آج نکل کے جا رہے ہیں ادھر. کاش میری اس خوشی میں آپ بھی میرا بھائی ساتھ شامل ہوتے ہیں. میرے پیارے بھائی, میں ٹھیک ٹھاک, آپ سنائیں آپ ٹھیک ٹھاک ہیں, خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ بھائی بہترین, فٹ ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں جی. نتھیا گلی آئے ہوئے ہیں, ادھر گورنر ہاؤس اسٹے کیا ہوا ہے. تو بس بھائی جان آپ کو بھی یاد کریں, آپ ہوتے تو اور خوشی دوبالا ہو جاتی. تو چلیں اللہ تعالیٰ پھر دوبارہ موقع بنائے گا جلد. اور آپ ٹھیک ہیں؟ میسج میں کہا ہے ہم گورنر صاحب کے ساتھ چھٹیاں گزارے. حالانکہ اس نے دیکھیں, میں آپ کو یہاں پہ ایک چیز عرض کرتا جاؤں کہ اس نے یاسر شامی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا کوئی وہ سارے انکل ہوتے ہیں, میں نے تو صرف کہا تھا میرے انکل ہے, اور تو کوئی اگر انکل ہے تو پھر یہ دیکھ لیں, سارا کچھ آڈیو کے ذریعے میں آپ کو واضح کر رہا ہوں. یہ اس نے کر دیا تھا. پلس یہ اس نے یہ کیا کہ پھر گورنر صاحب کسی کا ویزا بھی ریجیکٹ ہو چکا تھا. میں ویزے کے بارے میں آپ کو یہ بھی دکھا دوں گا کہ اس جو گورنر صاحب ہی نے اس کے ویزے کے لیے جو ہے ای میل بھی کی تھی اور ٹیلی فون بھی ٹرکش امبیسڈر کو کیا تھا. یہ میرے پاس ٹیلی فون کی تو کوئی وہ نہیں ہے, لیکن میرے پاس گورنر صاحب نے جو ای میل کی تھی ٹرکش امبیسڈر کو, اس کی کاپی موجود ہے. وہ کاپی میں جو اپنی اسکرین پہ پیش کر رہا ہوں, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گورنر صاحب کے ساتھ اس کے کتنے اچھے تعلقات تھے. یہ اسی کا مجھے جھانسا دیتا رہا, گورنر صاحب یہ ہیں تو وہ, ہم تو ایک ہی گاؤں سے تعلق رکھتے ہیں, ہمارے تو رشتہ داری ہے, یہ ہے وہ. ظاہر ہے پھر میں نے کہا ٹھیک ہے, یہ اس کے رشتہ دار ہیں, بڑے اچھے تعلقات ہیں. یہ مجھے آڈیو کے ذریعے پیغام دے رہا ہے آئے. جو جب میں پاکستان بھی گیا تو اس نے کہا کہ آپ آئیں 2-4 دن کے لیے چھٹیاں گزاریں ہمارے ساتھ. میں نے کہا میرے پاس حال بتا چکا ہوں پہلے بھی, میرے پاس ٹائم نہیں کہ چھٹیاں, پھر نیکسٹ کبھی آئے تو ضرور. اس نے جب میں پاکستان میں تھا, اس نے گورنر صاحب کے ساتھ میری جو ہے وہ ویڈیو پہ بھی بات چیت کروائی تھی, جس پہ مجھے یقین ہو گیا کہ ٹھیک ہے, کیونکہ میں نے گورنر صاحب سے میری کبھی بھی ملاقات نہیں ہوئی تھی, تو مجھے یقین ہو گیا. کیونکہ ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ آڈیو ہوتی تو شاید یقین نہ آتا کہ ہو سکتا ہے کوئی بات کوئی وجہ ہے, لیکن ویڈیو پہ بات چیت کروانے کے مجھے پختہ یقین ہو گیا کہ ٹھیک ہے جی یہ گورنر صاحب ہی ہیں. اور گورنر صاحب کہہ رہے ہیں یہ بڑا اچھا بچہ, یہ ہے وہ, یہ ہماری فیملی ممبر ہے. تو اسی وجہ سے پھر میں نے ان کی بات ماننی تھی. یہ سب سے بڑی وجہ, یہ 2 وجوہات تھی جس کی وجہ سے میں نے کاشف ضمیر کو جو لفٹ کروانا شروع کر دیا تھا, کاشف ضمیر کی باتیں ماننا شروع کر دی تھی اسی وجہ سے. ورنہ ادروائز میں آج گزشتہ 30 سالوں سے پاکستان میں تھا, میں نے کبھی بھی کسی کو کوئی بات نہیں ماننی تھی, کبھی کسی اس جھنجٹ میں پڑھائی کبھی نہیں 30 سالوں میں نہیں پڑھا تھا. یہ صرف گورنر صاحب اور اپنے سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کی وجہ سے مجھے تھوڑا سا جو ہے وہ کاشف کی باتوں کا یقین کرنا پڑا. پھر مزے کی بات, اس نے ایک کو جب ٹرکی آیا تھا تو وہاں پر مجھے پاکستان کے سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کی جو ہے ویڈیو کال میرے تھرو کروائی تھی. انہوں نے میرے سے بات بھی کی تھی, اور کیونکہ وہ مجھے جانتے بھی ہیں, انہوں نے بھی کہا کہ یہ بہت اچھا بچہ ہے, آپ اس کی ہیلپ کریں, اس کی اگر ملاقات کروانی ہے تو ملاقات کرواتے ہیں, یہ میرا بچہ ہی ہے. اور یہ کاشف ضمیر بھی کہہ رہا تھا کہ جی ہاں یہ میرے انکل ہیں. اور ویڈیو پہ آپ نے دیکھا ہوگا, ویڈیو پہ جو ہے وہ حالانکہ اس وقت یوسف رضا گیلانی سو رہے تھے, لیکن انہوں نے اٹھا کے میرے سے بات کروائی تھی, جس سے یہ لگ رہا تھا کہ اس کے بڑے قریبی تعلقات ہیں مراسم ہیں یوسف رضا گیلانی سے. اور اسی وجہ سے میں پھر ان کی باتوں ہی کی وجہ سے ان پر اگر اتنا اس کا پختہ یقین ہے, ایک دوسرے کو اچھی طرح جانتے ہیں, کیونکہ میں یوسف رضا گیلانی صاحب کا ترجمان بھی مترجم بھی رہ چکا تھا پاکستان میں. میں نے کہا ٹھیک ہے, یہ کہہ رہے ہیں تو پھر ملاقات کروا دیتے, اس میں کیا حرج ہے.
اس طرح میں نے ان کی ملاقات کروائی, میں انکار نہیں کر سکا. ٹھیک ہو گیا ڈاکٹر صاحب. جب کاشف ضمیر استنبول پہنچا ہے اور اس معاہدے کے لیے وہ آیا ہے یہاں پر 2-2.5 ماہ پہلے, دسمبر سے بھی 2-2.5 ماہ پہلے وہ جب یہاں پہنچا, تو آپ تو انقرہ میں تھے اور اینگن التان جو ہے وہ استنبول میں ہے. تو کاشف ضمیر نے آپ کو جب انقرہ سے استنبول بلوایا تو کیا اس نے آپ کو فیسیلیٹیٹ کیا تھا, آپ کو اس نے یہاں پر قیام و طعام کا اہتمام اس نے اپنی پاکٹ سے کیا تھا یا آپ نے خود کیا تھا؟ آپ آنے جانے کے جو اخراجات تھے وہ کاشف ضمیر کے ذمے تھے یا آپ نے خود بیئر کیے؟ جی ہم نے بڑا اچھا کوشچن کیا رامے صاحب. یہ جب استنبول پہنچا تو میں انقرہ میں تھا, اور یہ لاہور سے پہنچے سے قبل اس نے کہا تھا کہ میں جو ہے وہ پہنچ رہا ہوں استنبول, تو آپ بھی آ جائیے گا, میں آپ کے لیے اسٹے کا بندوبست بھی کر رہا ہوں. میں جب استنبول پہنچا تو یہ اس وقت نہیں پہنچا ہوتا, اس کا شاید پروگرام میں تبدیلی آ گئی تھی, اس نے اگلے دن پہنچنا تھا, تو میں پہنچ گیا تھا. میں اتوار کے دن پہنچ گیا تھا, اور میں نے خود ہی اپنے طور پر جو ایک غلط ٹاور کے قریب تقسیم سے تھوڑا سا دور ہے, وہاں سے جو ہے اپنے خود ہی ارینجمنٹ کیا, ایک ہوٹل میں 4 اسٹار ہوٹل تھا, وہاں اسٹے کیا. تو کاشف کے پروگرام کا پوچھا, جی وہ میں آ رہا ہوں, اگلے دن صبح پہنچ رہا ہوں. تو جب پہنچ گیا, کسی اور اس نے علاقے کے مجھے یہ نہیں بتایا میں پہنچ گیا ہوں, کسی کے تھرو مجھے پتا چلا یہ پہنچ گیا. اور پھر شام کے وقت اس سے ملاقات ہوئی تھی, تو اس سے میں پوچھا آپ نے کہاں ہے, آپ نے تو اچھا کہ ادھر پہنچنا, ادھر اسٹے کرنا, 5 اسٹار جی ہوٹل میں کرنا, اسٹے کرنا, کیا وہ کچھ آپ نے بتایا نہیں. تو اس نے کہا کہ میں جو ہوں وہ سلطان ایوب کے علاقے میں 5 اسٹار ہوٹل ہے, یہ 5 ہوٹل کے بارے میں میں تصویر بھی پیش کر رہا ہوں, آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ 5 اسٹار ہے یا جو کچھ بھی ہے. میں وہاں پہ ٹھہرا ہوا ہوں کیونکہ وہاں پہ میرا کسی نے بندوبست کر دیا تھا یہ, تو میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے. وہ وہاں پہ ٹھہر گیا, اور میں غلطہ ٹاور کے قریب جو ہے چھوٹے سے ہوٹل میں 4 اسٹار ہوٹل تھا, وہاں ٹھہر گیا. اور پھر میں نے پتہ کیا کہ وہاں پہ جو میرے دوست تھے, جس انہی کے کاشف ضمیری کے ذریعے ان سے پہلی بار ملاقات ہو رہی تھی, یہ حسن بھائی جسے ہم کہتے ہیں, ایک محمد انیس ہیشٹیگ ان کے نام وہ تھے, اور یہ علی ورک بھی جو تھے وہ بھی, یہ تینوں وہاں پر پہنچے ہوئے تھے. اور یہاں یہ بھی بتا دوں علی ورک ہی نے اس کا جو ہے ریسیو کیا تھا ایئرپورٹ پر. مجھے نہیں پتا, بعد میں علی ورک نے بتایا کہ میں نے سب کچھ کیا تھا, ارینجمنٹ کیا تھا اس کا جو ہے ہوٹل میں, اور وہاں سے ریسیو اس کو وہاں ایئرپورٹ سے ریسیو کیا اور ہوٹل میں چھوڑا, اور ہوٹل میں اس نے 2 دن قیام کیا. اس کے بارے میں محمد انیس کہتے ہیں کہ جس کی پیمنٹ وغیرہ جو تھی, اور حسن بھائی بھی یہی کہتے ہیں اس نے ہوٹل میں جو پیمنٹ وغیرہ وہ نہیں کی تھی. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ان دونوں کے جو ہے, میں نام لے رہا ہوں, اگر اس میں جھوٹ ہے تو بتا سکتا ہے. کاشف ضمیر, محمد انیس اور حسن بھائی دونوں کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس کے پیمنٹ کی تھی ہوٹل کے قیام کی, کیونکہ اس نے کہا تھا کہ میرے پاس پیسے نہیں, پیسوں کا بندوبست نہیں کر سکا, یہ ہو گیا, مجھے فوری طور پہ آنا پڑا. تو انہوں نے 2 دن کے رستے, پھر تیسرے دن جو ہے وہ اپنے یہ حسن بھائی جو ہے وہ اپنے گھر لے گئے, کیونکہ اس کے پاس پیسے نہیں تھے دینے کے ہوٹل میں قیام کرنے کے. یہ دیکھ لیں, یہ 3 اسٹار ہوٹل ہے, یا ہو سکتا ہے 4 اسٹار ہو, لیکن یہ ہوٹل 5 اسٹار کی صورت بھی نظر نہیں آتا. تو اس طرح حسن بھائی نے اور جو ہے وہ محمد انیس نے جو ہے وہ ان کا رہنے کا بندوبست کیا, شاپنگ بھی کروائی. بلکہ مجھے علی ورک ہی کہہ رہا تھا کہ شاپنگ وغیرہ جو کچھ بھی ہوئی ہے وہ سب کچھ میں نے اور محمد انیس نے کروائی ہے وہاں پر, اور ہوٹل کا کرایہ جو ہے وہ حسن بھائی نے اپنی جیب سے دیا ہے. یہ دیکھیں, یہ کہتا ہے کہ میں اتنا مالدار آدمی ہوں, اور اس کی کرتوت یہ ہے کہ پیسے جو ہیں وہ حسن بھائی دے رہے ہیں اور اپنے گھر رکھ رہے ہیں, اور سارا کچھ آنے جانے کا ٹھہرنے کا بندوبست وہ سب کچھ کہہ رہے ہیں. یہ مجھے حسن بھائی نے بعد میں بتایا, اس وقت مجھے کچھ پتہ نہیں تھا. میں یہی سمجھتا رہا ہوں کہ یہ 5 اسٹار ہوٹل میں ٹھہرا ہوا ہے, اور یہ کیونکہ یہ دور ہے, میں نے کہا وہاں مجھے جانے کی ضرورت, کیونکہ میں تو تقسیم کے نزدیک, تو اسی کو یہی آ سکتا ہے. تو اس لیے یہ تقسیم کے نزدیک جو ہے, یہ جب بھی حسن بھائی کے ساتھ, محمد انیس کے ساتھ اور علی ورک, یہ تینوں کے ساتھ آتا رہا, اور میں تو اکیلا ہی جو تھا وہ ہوٹل میں
गलता टावर के करीब होटल में ठहरा हुआ था। इसी तरह जो है इससे इस्तांबुल में जो है क़याम किया था इसने, वहाँ पर मेरे सवाल ही पैदा नहीं होता, अदायगी जो है मैंने खुद ही की थी, अपनी टिकट भी जो है अनकरा से इस्तांबुल को मैंने खुद ही की थी, इस बारे में सवाल ही पैदा नहीं होता। इसने एक पैसा भी खर्च नहीं किया था, जबकि इसके पास पैसे थे ही नहीं, पैसे कैसे खर्च कर सकता था? पैसे जब हसन भाई ने और मोहम्मद अनीस ने और अली विर्क ने दिए तो इसके पास कहाँ से पैसे आए? ये मैं आपको बताना चाहता था कि आप इसको देख लें।